बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 15 जनवरी 2023 नेपाल की येटी एयरलाइंस की फ़्लाइट 691 काठमांडू से पोखरा के लिए अपनी मामूल की परवाज़ पर रवाना हुई थी। ये एक ATR-72 तैयारा था जिसमें 68 मुसाफिर और 4 क्रू मेंबर सवार थे। मौसम साफ़ था, फ़्लाइट मुकम्मल तौर पर नॉर्मल थी और किसी को भी अंदाज़ा नहीं था कि यही सफ़र चंद मिनट बाद नेपाल की तारीख़ के खौफनाक तरीन तैयारा हादसात में तब्दील होने वाला है। जहाज़ अब पोखरा एयरपोर्ट के करीब पहुंच चुका था। केबिन के अंदर माहौल पुरसुकून था। कुछ मुसाफिर खिड़कियों से बाहर नेपाल की खूबसूरत पहाड़ियों और वादियों के मनाजिर देख रहे थे, जबकि एक भारतीय मुसाफिर सोनू जायसवाल अपने मोबाइल फ़ोन पर फेसबुक लाइव कर रहा था ताकि अपने घर वालों और दोस्तों को पोखरा की खूबसूरत लैंडिंग दिखा सके। हर चीज़ बिल्कुल मामूल के मुताबिक लग रही थी, लेकिन कॉकपिट के अंदर अगले चंद सेकंड्स में एक ऐसी गलती होने वाली थी जो सिर्फ 30 सेकंड्स बाद 72 जानें ले लेगी। अचानक जहाज़ बाएं जानिब झुकना शुरू होता है। इंजन की आवाज़ गैर मामूली तौर पर कम होने लगती है। पायलट्स के सामने वार्निंग्स आना शुरू हो जाती हैं और फिर चंद लम्हों बाद वही फेसबुक लाइव वीडियो एक होलनाक आग के गोले में तब्दील हो जाती है। सवाल यह है कि आखिर ऐसा हुआ क्यों? क्या ये किसी फ़नी खराबी का नतीजा था? क्या दोनों इंजन फेल हो गए थे? या फिर इस हादसे के पीछे एक ऐसी इंसानी गलती छुपी हुई थी जिसने लम्हों में दर्जनों ख़ानदानों की ज़िंदगियां उजाड़ दीं? आज की इस वीडियो में हम येटी एयरलाइंस फ़्लाइट 691 के इस लर्ज़ा खेज़ हादसे की मुकम्मल कहानी और इसके पीछे छुपी हुई हकीकत को तफसील से समझेंगे। चलिए शुरू करते हैं। फ़्लाइट 691 पोखरा के नए बने हुए इंटरनेशनल एयरपोर्ट के करीब पहुंच चुकी थी और लैंडिंग की तैयारी जारी थी। कॉकपिट में 2 पायलट्स मौजूद थे। एक थे कैप्टन कुमल केसी, जो एक इंतहाई तजर्बाकार इंस्ट्रक्टर पायलट थे, जबकि उनके साथ एक खातून को पायलट मौजूद थी जो अपनी कप्तानी की ट्रेनिंग मुकम्मल कर रही थी। इस फ्लाइट के बाद उन्हें इस एयरपोर्ट पर लैंडिंग के लिए कैप्टनशिप मिल जानी थी। सब कुछ नॉर्मल चल रहा था, लेकिन लैंडिंग से सिर्फ चंद लम्हे पहले एक ऐसी गलती हुई जिसने पूरा मंजर बदल दिया। नेपाल की फाइनल इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट के मुताबिक जब को पायलट ने लैंडिंग के लिए जहाज़ के फ्लैप्स को 30 डिग्री पर सेट करने के लिए कहा, तो इंस्ट्रक्टर पायलट ने गलती से फ्लैप्स की बजाय कंडीशन लीवर्स को हरकत दे दी। अब यहाँ एक अहम बात समझना ज़रूरी है। कंडीशन लीवर्स वो हैंडल्स होते हैं जो इंजन के प्रोपेलर्स यानी जहाज़ के घूमने वाले पंखों को कंट्रोल करते हैं। जैसे ही ये लीवर पीछे हुए, जहाज़ के इंजन तो चलते रहे, लेकिन प्रोपेलर फेदर पोजीशन में चले गए। सादा अल्फाज में इसका मतलब ये था कि जहाज़ के पंखों ने हवा को पीछे धकेलना बंद कर दिया और अचानक जहाज़ की रफ्तार ख़तरनाक हद तक कम होना शुरू हो गई। यही वो लम्हा था जहां सूरत हाल तेज़ी से काबू से बाहर होने लगी। कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डिंग यानी CVR के मुताबिक अगले चंद सेकंड्स पायलट्स के लिए शदीद कन्फ्यूजन और दबाव वाले थे। जहाज़ ने अचानक स्टॉल वार्निंग देना शुरू कर दी। एविएशन में स्टॉल उस सूरत हाल को कहते हैं कि जब जहाज़ इतनी उठान की कुव्वत यानी लिफ्ट खो दे कि वो मज़ीद हवा में ना रह सके। पायलट्स ने फ़ौरन इंजन पावर बढ़ाने की कोशिश की, लेकिन मसला ये था कि प्रोपेलर्स पहले ही फेदर पोजीशन में जा चुके थे, इसलिए इंजन ताकत पैदा करने के बावजूद जहाज़ को मतलूबा लिफ्ट नहीं दे रहा था। इसी दौरान पैसेंजर सोनू जायसवाल की फेसबुक लाइव वीडियो में देखा जा सकता है कि जहाज़ अचानक एक तरफ को झुकने लगता है। मुसाफिर अभी तक सूरत हाल को समझ नहीं पा रहे थे। उन्हें लग रहा था कि शायद ये लैंडिंग का मामूल का हिस्सा है, लेकिन हकीकत में जहाज़ तेज़ी से कंट्रोल खो रहा था। फिर सिर्फ चंद सेकंड बाद फ़्लाइट 691 पोखरा के करीब सीती नदी की गहरी खाई में जा गिरती है। वीडियो में अचानक एक ज़ोरदार धमाके की आवाज़ आती है
اور اگلے ہی لمحے ہر طرف آگ کے شعلے نظر آنے لگتے ہیں۔ یہ ویڈیو بعد میں سوشل میڈیا پر اس قدر وائرل ہوئی کہ پوری دنیا میں ایویشن سیفٹی اور ہیومن ایرر پر نئی بحث شروع ہو گئی۔ ماہرین کے مطابق یہ حادثہ صرف ایک ٹیکنیکل مسئلہ نہیں تھا، بلکہ ایک کاکپٹ ریسورس مینجمنٹ یعنی CRM کی ناکامی بھی اس کی ایک بڑی وجہ بنی۔ جب ایک پائلٹ نے غلط لیور کو حرکت دی تو دوسرے پائلٹ نے بر وقت اسے صحیح طرح کراس چیک نہیں کیا۔ ایویشن میں ہر چھوٹی حرکت کو 2 بار چیک کرنا انتہائی ضروری سمجھا جاتا ہے، کیونکہ بعض اوقات صرف ایک لمحے کی غلطی بھی جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے۔ ماہرین اس صورتحال کو کنفرمیشن بیاس کہتے ہیں، یعنی جب انسان کے ذہن میں یہ یقین بیٹھ جائے کہ سب کچھ نارمل چل رہا ہے تو وہ بعض اوقات واضح غلطی بھی نظر انداز کر دیتا ہے۔ نیپال کی ایویشن ہسٹری پہلے ہی کافی خطرناک سمجھی جاتی ہے، خاص طور پر پہاڑی علاقوں کی وجہ سے، لیکن اس حادثے میں نہ موسم خراب تھا اور نہ ہی پہاڑ اصل مسئلہ تھے۔ اس حادثے کی سب سے خوفناک حقیقت یہ تھی کہ 72 جانیں انسانی انگلیوں کی چند انچ کی غلط حرکت کی وجہ سے ضائع ہو گئیں۔ اصل لیور کی بجائے ساتھ والا لیور کھینچ دیا گیا۔ رپورٹ میں یہ امکان بھی ظاہر کیا گیا کہ شاید پائلٹس ذہنی دباؤ یا تھکن کا شکار تھے، یا پھر ان کے درمیان کمیونیکیشن میں کوئی خلا موجود تھا۔ یٹی ایئر لائنز کی فلائٹ 691 دنیا کو ایک بہت بڑا سبق دے گئی۔ ایویشن میں زندگی اور موت کے درمیان فرق بعض اوقات صرف ایک درست فیصلے، ایک صحیح چیک یا چند سیکنڈز کی توجہ کا ہوتا ہے۔ یہ حادثہ ان 72 خاندانوں کے لیے ایک ایسا زخم چھوڑ گیا جو شاید کبھی مکمل طور پر نہ بھر سکے، کیونکہ ان کے اپنے اس پرواز میں موجود تھے اور چند لمحوں میں ہمیشہ کے لیے ان سے جدا ہو گئے۔ ہمیں امید ہے کہ اس حادثے کی انویسٹیگیشن رپورٹ سے دنیا بھر کی ایئر لائنز اور پائلٹس سبق سیکھیں گے، تاکہ آئندہ کبھی کوئی مسافر اپنے زندگی کے آخری لمحات اس طرح لائیو اسٹریم پر نہ دیکھ سکے۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا نیپال کے ایئرپورٹس واقعی دنیا کے خطرناک ترین ایئرپورٹس میں شامل ہیں، یا پھر اصل مسئلہ ٹریننگ، ہیومن فیکٹر اور کاکپٹ کوآرڈینیشن میں ہے؟ کامنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ کو یہ تفصیلی انالیسس پسند آیا ہو تو یور فلائٹ ریڈار کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں، تاکہ ہم ایویشن کی دنیا کی حقیقتیں آپ تک لاتے رہیں۔ ایویشن کی اس دنیا میں نے اپنی زندگی کے 32 سال گزارے ہیں، ہزاروں جہاز، سینکڑوں راتیں اور وہ خاموش ریڈار رومز جو اب میری پہچان ہیں۔ میرے اس طویل کیریئر اور تجربے کا ثبوت یور فلائٹ ریڈار پر موجود 400 سے زیادہ ویڈیوز ہیں، جنہیں آپ نے ہمیشہ سراہا ہے۔ اب انہی انکہی کہانیوں، اپنی جدوجہد اور ان تلخ و شیریں تجربات کو میں نے پہلی مرتبہ اپنی کتاب میرا ریڈار میری دنیا میں سمویا ہے۔ یہ محض ایک کتاب نہیں، بلکہ ایویشن کی اس اصل دنیا کی جھلک ہے جو عام مسافروں کی نظر سے اوجھل رہتی ہے۔ 2500 روپے کی اس پیشکش میں آپ کو کتاب کی ہارڈ کاپی پاکستان میں آپ کے پتے پر کوریئر کی جائے گی، اور ساتھ ہی اردو اور انگلش PDF اور میری 9 خصوصی ویڈیوز کے لنکس آپ کے واٹس ایپ پر بھیجے جائیں گے، جو اس تجربے کو مزید مکمل بنائیں گے۔ آپ میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے میری سینکڑوں ویڈیوز دیکھی ہیں، برسوں سے اس سفر کا حصہ ہیں اور ہر نئی ویڈیو کا انتظار کرتے ہیں۔ اگر آپ بھی ان لوگوں میں شامل ہیں تو شاید میرا ریڈار میری دنیا کتاب آپ کے لیے ہی لکھی گئی ہے، تاکہ آپ میرے ساتھ مل کر اس دنیا کو صرف اسکرین پر نہیں بلکہ قریب سے محسوس کر سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔